मुफहमत ना सिखा जबर नारवा से मुझे, मैं सर बकफ हूँ लड़ा दे किसी बला से मुझे। नाज़रीन, 24 नवंबर की कॉल इमरान खान की तरफ से पाकिस्तानी कौम को दी गई है कि वो अपने हक़ के लिए, अपनी नस्लों के मुस्तकबिल को महफूज बनाने के लिए निकलें। अगर ये कौम नहीं निकलती तो इसका नुकसान क्या होगा आपको, इसके ऊपर और हम बात करेंगे कि अभी गवर्नमेंट क्या करने जा रही है इस एहतजाज से निपटने के लिए, इस एहतजाज की लेंथ क्या होगी, क्या हिकमत अमली PTI इख्तियार करने जा रही है एहतजाज के हवाले से, यह सब आपको इस हवाले से आगाह किया जाएगा। उससे पहले आप ये वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और शेयर कीजिएगा, क्योंकि उसके बाद हो सकता है कि आपसे मुखातिब ना हुआ, जैसे क्योंकि बहुत सी मुश्किलात का सामना करने के बाद ये वीडियोस बनाई जाती हैं और हो सकता है कि बाद में इंटरनेट भी डाउन कर दिया जाए, बंद कर दिया जाए। तो इससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। 24 नवंबर को इमरान खान की तरफ से हतमी कॉल दी गई है। उससे पहले लॉन्ग मार्च हुआ, 25 मई हुआ, 9 मई हुआ, यानी कि बहुत से यानी कि रियासत की खस्तायत, जब जुल्म जबर सब कुछ फेस करने के बाद जो ये सब जो पाकिस्तानी कौम ने फेस किया, आपने मारें खाई, शेल खाए, रबर की गोलियां खाई, बाज़ जगहों पे सीधी यानी कि हवाई फायरिंग की गई, वो सब आपकी गारत चली जाएगी, उस सारी की सारी मेहनत के ऊपर पानी फिर जाएगा अगर आप लोग 24 मई को बाहर नहीं निकलते, इस कॉल के ऊपर आप रिस्पॉन्ड नहीं करते, तो उसके बाद आपका कुछ नहीं हो सकता। इमरान खान तो पहले भी जेल में पड़ा है, वो उसको कोई मसला नहीं है, लेकिन आप अपने नस्लों की आने वाले मुस्तकबिल को कॉम्प्रोमाइज़ कर देंगे। इस हवाले से अगर पीछे नज़र डाली जाए तो इसको आप इस तरह से, मैं इस यानी कि जो अगर आप नहीं निकलते तो जो फाइनल कॉल है, ये इमरान खान आपकी नस्लों के मुस्तकबिल, आपकी हकीकी आज़ादी, आपकी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, हर के दरमियान एक दीवार चुनी जा रही है। अगर आप 24 नवंबर को निकल के, एतवार को निकल के इस दीवार को गिराने में कामयाब हो जाते हैं तो ठीक है। अगर आप बेहिसी या फिर किसी वजह से नहीं निकलते कि बस वो निकल रहा है तो मेरे निकलने का कोई फ़ायदा नहीं है, तो ये दीवार मुकम्मल हो जाएगी। उसके बाद आप इस दीवार के साथ टकरे मारें, जो मर्जी कर लें, ये दीवार नहीं गिरेगी। यानी कि लोहा गर्म है, अब आपने हथौड़ा के साथ इस दीवार के ऊपर ज़रब लगानी है, इस दीवार को गिराना है 24 नवंबर को। अगर आप नहीं निकलते तो आपके सारे के सारे आप राइट्स को भूल जाएं। आर्टिकल 8 गया भाड़ में, यानी कि आर्टिकल 8 के मुताबिक आपके तमाम तरह इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करता है 8 से लेकर 29 तक। तो ये सारे के सारे यानी कि तेल पानी में चले जाएंगे, आपका कुछ नहीं बन सकेगा। इसके बाद हम जाते हैं जी PTI स्ट्रैटेजी क्या बना रही है। बहुत ही तेज़ी के साथ डोर टू डोर मुहिम चलाई जा रही है और इसके ऊपर मुराद सईद का एक आपको बयान पढ़ के सुना देता हूँ। उनका कहना यह है कि आप सब ने पाकिस्तानी परचम साथ रखना है और अमन की अलामत सफ़ेद झंडा या सफ़ेद रुमाल अपने पास रखें और किसी को अपने पुरअमन एहतजाज को सबूताज करने की इजाज़त ना दें। आपने पुरअमन रहना है। पुरअमन के तौर पे एक जो शहरी है उसका आइनी कानूनी बुनियादी हक़ है कि वो अपना पुरअमन एहतजाज को रिकॉर्ड करवाए, और इसके लिए आपको निकलना है। अगर आप नहीं निकलते तो फिर आप सब कुछ भूल जाए, आपने पीछे जो मारे खाई हैं सब कुछ, वो सारे का सारा ख़त्म हो जाएगा। इसके लिए PTI पूरे के पूरे ना सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि इंटरनेशनल सतह के ऊपर भी इमरान खान की कॉल है कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी जो हैं और पाकिस्तानी वो निकले और अपना हक़ अदा करें। इंटरनेशनली भी बहुत ज़्यादा प्रेशर है इस निज़ाम के ऊपर, और ना सिर्फ इंटरनेशनल प्रेशर है कि अब जो PTI खैर वो अब उनका फैसला ये है कि ना सिर्फ KP से काफ़िले निकलेंगे, वो पहले भी निकलते हैं। अब जो इम्तिहान है वो पंजाब का है कि पंजाब भी किस तरह से रिएक्ट करते हैं, और पंजाब में भी जो क्या है वो क्या कह रही है कि हमारा सबसे बड़ा काफ़िला होगा, हमारा सबसे बड़ा काफ़िला होगा। और इसके लिए PTI ने फैसला ये किया है कि अब एक ही पॉइंट से एंट्री नहीं दी जाएगी, बहुत ही मुख्तलिफ रास्तों से इस्लामाबाद में दाखिल हुआ जाएगा, क्योंकि जो ब्रूटल फोर्स खड़ी होगी आगे, आपको पता है कि वो जिस तरह आपके साथ करते हैं, आप फेस कर चुके हैं, तो उससे बड़ी आसानी से निपटा जा सके, उसको जो उनको मुश्किल में डाला जा सके। अब जी हुकूमत इस हवाले से क्या कर रही है, क्योंकि दफ़ा 144 पाकिस्तान की तारीख में इतनी ज़्यादा नहीं लगी जितनी इस बार इस PTI के एहतजाजों के चक्कर में लग चुकी है। एक हथियार के तौर पे हुकूमत जो क्या है वो इसको इस्तेमाल कर रही है। 2 माह के लिए इस्लामाबाद के अंदर दफ़ा 144 नाफिज हो गई है जी।
خیر وہ جب آپ نکلیں گے تو یہ ساری کی ساری جو کہ ہیں وہ رون کے نکلیں گے. پہلے بھی دفعہ 144 لگی رہتی ہے لیکن عوام کے آگے کچھ بھی نہیں ٹک سکتی. کوئی بھی فورس اپنی عوام کے آگے وہ جو کہ ہے وہ نہیں جیت سکتی جو مرضی ہو جائے. اور جی جس کی لاٹھی اسی کی بھینس کے مشتاق جی آپ کے میرے ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے پاکستانیوں کے اوپر اس طرح سے جی 40,000 شیل جی 40,000 شیل 50,000 ربڑ کی گولیاں اور 2,000 گنے جو کہ ہیں وہ اسلام آباد پولیس نے آرڈر کی تھیں اور وہ بقول عمران ریاض خان کے خبر کے مطابق کہ وہ بہت جلد ان کو مل جائے گی. یعنی کہ ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے ہمارے اوپر اس طرح سے یعنی کہ شیلنگ کی جائے گی, گولیاں چلائی جائیں گی ربڑ کی گولیاں کہ جیسے یہ کسی دشمن ملک کے ساتھ آپ جنگ لڑ رہے ہیں اور اب آپ کے اوپر دشمن نے حملہ کر دیا. یعنی کہ مانگنے کیا جا رہے ہیں, حقیقی آزادی مانگنے جا رہے ہیں, ان کا ووٹ جو حق چوری ہوا اسے مانگنے جا رہے ہیں, اپنی آزادی کا حق مانگنا شروع. اگر میں ایک بار تو پھر سے کہوں گا کہ اگر آپ نہیں نکلتے پھر آپ بھول جائیں کہ عمران خان باہر آئے گا, آپ کو ووٹ کا حق ملے گا, آپ کو بولنے کی آزادی ملے گی. سب لوگ جیسا ہوگا پھر وہی ہوگا جیسے پہلے چل رہا ہے. آپ نے جو پچھلے اپریل 2022 سے لے کے آج تک آپ نے جو ماریں کھائی ہیں, جو مرضی کیا ہے, باہر نکلے ہیں, اس سب کو آپ نے ملٹی پلائی کرنا ہے اور اس کو آپ نے یہ 24 نومبر کو آپ نے اس کا ریئیکشن شو کرنا ہے. اور اس کے بعد یہ ابہام پھیلایا جا رہا ہے کہ یہ احتجاج نہیں ہوگا, کوئی کسی قسم کا یہ اب آپ لوگ یعنی کہ پی ٹی آئی کے بغور کہ واپسی نہیں ہوگی جب تک کہ تمام تر مطالبات کو تسلیم نہیں کیا جا سکتا کر لیتے. اور ماریں تو آپ کو کھانی پڑیں گی, صاف ظاہری سی بات ہے کہ یہ کیونکہ عوام کے ووٹوں سے آئی نہیں ہے, کیونکہ ان کو پتہ ہو کہ ہم نے عوام میں جانا ہے. آپ نے نکلنا ہے, پرامن طور پہ نکلنا ہے. اگر یہ دیوار مکمل ہو گئی تو پھر آپ کیونکہ پہلے ہی بہت سے قانون بن چکے ہیں اور پہلے تو خیر ہوتا تھا کہ کسی کو گرفتار کیا جائے 24 گھنٹے کے اندر اس کو عدالت میں پیش کیا جائے گا, تو اب وہ بھی نہیں رہا اور بہت سے قانون پھر اور بھی بنیں گے. یہ مت بھولیے گا کہ ابھی صرف اور صرف ٹپ آف دا آئس برگ قانون جو کہ ہے وہ آپ کہا جائے تو وہ ابھی بنائے گئے ہیں اور جس کے اوپر سپریم کورٹ بھی اپنی عدلیہ بھی ہاتھ کھڑے کر چکی ہے. اب عدالتوں کے اندر جو ہو رہا ہے وہ آپ سب بہتر جانتے ہیں اور اس کو ملاحظہ بھی کر رہے ہیں. تو آپ لوگوں نے 24 تاریخ کو آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ نکلنا ہے نہیں نکلنا. اگر آپ نہیں نکلتے تو آپ کے لیے یہ نقصانات ہو سکتے ہیں. پھر بے روزگاری سب کچھ آپ بھول جائیں, آپ نے پھر صرف چوٹیاں بن کے رہ جائیں گے, آپ نے صرف رینگنا ہوگا, آپ نے حکم عدولیہ کریں گے تو آپ کے ساتھ جو ہوگا پھر وہ آپ بڑی اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ غلام قوم کے ساتھ, ایک محکوم قوم کے ساتھ اس کا حاکم کیا کرتا ہے, آپ کے ساتھ بھی وہی ہوگا انشاءاللہ العزیز. کسی اور بھی لوگ کے اندر کوشش کریں گے. اگر کچھ دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کا انٹرنیٹ بھی بند ہو سکتا ہے. انٹرنیٹ بند ہو گیا تو ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کے ساتھ دوبارہ سے انٹریکشن میں نہ رہ سکیں جب تک کہ انٹرنیٹ کی بحالی نہیں ہوتی. تو آپ نے نہ صرف اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے, چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور ہو سکے تو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کیجیے گا. اور آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ کیا چاہتے ہیں, آزادی یا پھر غلامی. یہ آپ کا ایک پوائنٹ ہے. اور اگر آپ نہیں نکلتے تو پھر آپ سب کچھ بھول جائیں. جس کی لاٹھی اسی کی بھینس, آپ ہی کے پیسوں سے آپ کے اوپر شیلنگ کی جائے گی. لیکن اگر آپ یہ برداشت کر گئے, 3 سے 4 دن نکال گئے, تو پھر یہ نظام کے اوپر سے بھی پریشر ہے باہر انٹرنیشنل سطح کے اوپر, اور سارے کا سارا آپ ایک ایسے موڑ کے اوپر آپ کھڑے ہیں, یا تو پھر آپ بن جائیں گے یا پھر آپ کا سب کچھ ختم ہو جائے گا. اس کے علاوہ اور کوئی چانس نہیں ہے. پرامن طور پہ جو بھی نکلیں گے پرامن طور پہ نکلیں. پاک فوج زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. ملتے ہیں.